अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों और तज्जियों के साथ आज 7 बजे में मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन की आमद के बाद पाकिस्तान ने बरातर पड़ोसी मुल्क का भाई से बढ़कर साथ दिया। एक आलमी कुव्वत के सामने अफगानों के साथ न सिर्फ डटकर खड़ा हुआ बल्कि वहां से आने वाले लाखों अफगान मुहाजिरीन को खुशामदीद भी कहा, उन्हें इज्जत के साथ यहाँ पनाह दी, यहाँ कारोबार के मौके देने पर भी उनके साथ और यही नहीं बल्कि रिश्ते नाते भी होते रहे। उम्मीद ये की जा रही थी कि वक्त के साथ साथ ये जो ताल्लुक है नाज़रीन ये मजीद मजबूत होगा, लेकिन अफसोस कि ऐसा नहीं हुआ। तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद काबुल ने अपने मोहसिन ही के बाजू मरोड़ने शुरू कर दिए। अफगान सरजमीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने लगी और बिल आखिर पाकिस्तान को अफगान मुहाजिरीन की वापसी के लिए डेड लाइन तक देना पड़ गई। इस फैसले पर इंसानी हुकूक की तंजीमों और बाज़ NGOs ने कड़ी तनकीद की। ये मामला अदालत तक भी गया। हुकूमत पर दबाव डालने की बहुत सारी कोशिशें की गईं और उसके बाद समझा ये जा रहा था कि पाकिस्तान गैर मुल्की अफगान मुहाजिरीन की वापसी की डेडलाइन में तौसी कर देगा। लेकिन आज वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने दो टोक अल्फाज में ये कहा है कि कोई तौसी नहीं होगी, क्रैकडाउन जारी है और जारी रहेगा। उनके मुताबिक इस फैसले की वजह मनशियात फरोशी के लिए पाकिस्तान का ट्रांजिट रूट के तौर पर इस्तेमाल और दहशतगर्दी के वाक़यात हैं। अब सवाल यहाँ ये बनता है नाज़रीन कि क्या अफगान मुहाजिरीन की वापसी से ये जो दहशतगर्दी है क्या इसमें कमी होगी या इस्लामाबाद से काबुल के ताल्लुकात में मजीद खिंचाव आएगा और फ़ायदा कोई तीसरा उठा जाएगा। इसके साथ ही साथ नाज़रीन मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी तहरीके इंसाफ में जारी बाहमी जो मज़ामत है, आज के शो में हम उस पर भी बात कर रहे होंगे। जो हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट से मज़ाहमत करने चले तो वो आपस में उलझे हुए हैं। यह सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा अपने पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर से नाला दिखाई देते हैं और वहाँ KP में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर और सीनियर रहनुमा आतिफ खान आमने सामने आ चुके हैं। इन हालात में PTI का मुस्तकबिल क्या है और क्या एक मुंतशर PTI अपने बानी की रिहाई के लिए जानदार मुहिम चला सकेगी? आज हम किसानों के अल्टीमेटम पर भी बात करेंगे, जिन्होंने वज़ीर आला पंजाब से कहा है कि हमने आपके कहने पर गंदम उगाई थी और अब हमें पैदावारी लागत जो हमारी आई है वो नहीं मिल रही है। 25% मुनाफा हमारा हक है, जो अगर नहीं मिला तो तहरीक तैयार है। किसानों का यही शिकवा गुज़िश्ता बरस भी था। तब किसानों का कहना था कि हमसे 2200 रुपए मन गंदम खरीद कर शहरियों को 6000 रुपए में बेची गई और हमारे हाथ कुछ नहीं आया। और आज भी नाज़रीन किसानों का वही रोना है, वही हालात हैं। यहाँ सवाल यह है कि ऐसा क्यों हो रहा है, किसानों की सुनवाई क्यों नहीं हो रही है? जब उन्हें कहा जाता है कि आप गंदम की बुवाई कीजिए, इसकी पैदावार बढ़ाइए, तो फिर जो उनके मुतालिबात हैं वो क्यों नहीं सुने जाते हैं? ये सारी चीज़ें हम अपने पैनल से डिस्कस कर रहे होंगे। पैनल में कौन कौन है हमारे साथ ये मैं आपको बता देती हूँ। काशिफ रफीक साहब को आप देख सकते हैं जी, इस वक्त स्टूडियोज़ में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। साथ में आपको दिखाई दे रहे हैं अली फुरकान साहब मौजूद हैं। अली फुरकान साहब के साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ ही में तशरीफ़ रखते हैं ताहिर नईम मलिक साहब, और लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं वीडियो लिंक पर आज़म मलिक साहब। तमाम साहिबान जो हैं सीनियर सहाफ़ी हैं जो हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आज सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। गुफ्तगू का आगाज़ जो है अली फुरकान साहब मैं आपसे करना चाहूँगी। अली साहब, आपको नहीं लगता कि बहुत सारी जगहों पर ये कहा जा रहा था और ख़ासतौर पर ईद से पहले ये सोच न सिर्फ अफगानी जो यहाँ पर बसते हैं उनमें पाई जा रही थी, बल्कि बहुत सारे पाकिस्तानी भी ये सोच रहे थे कि हुकूमत कहीं ना कहीं इस मामले पर नरमी बरतेगी और ये जो डेडलाइन दी गई है इसमें कहीं ना कहीं तौसी होगी। लेकिन अब हम ये देख रहे हैं कि बड़ा सख्त मौक़िफ़ है जो आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए भी सामने आया है। तो आपको लगता है कि ये सही है, इसका हल यही है? जिस तरह से इनके यहाँ पर क़याम में मुसलसल इजाफा होता जा रहा था, टाइम बढ़ता चला जा रहा था, हल यही था? मेरे ख्याल में अब वक्त के साथ हुकूमत और हुकूमत के जो इदारे हैं उनके अंदर ये अभाम या ये चीज़ें दूर हो गई हैं और एक तरह से इत्तफाक़ राय पाया जाता है कि हमें इस सिलसिले के ऊपर ज़्यादा नरमी नहीं दिखानी है। आप देखिए कि रमज़ान का महीना था और ईद के मौके के ऊपर ये डेडलाइन जो है वो ख़त्म हो रही थी, लेकिन इसके बावजूद कि अफ़गान हुकूमत ने भी बाकायदा तौर पर पाकिस्तान से दरख्वास्त की कि वो इसमें तोसी करे, इसमें तोसी जो है वो नहीं की गई है। उसकी वजह जो है वो हमें इसके बहुत सारी वजूहात का अंदाज़ा कर सकते हैं कि जो रवैया रहा है तालिबान का पाकिस्तान की तरफ हुकूमत के साथ और ख़ास तौर पे सरहदी अमूर को लेके, न सिर्फ सरहदी अमूर को लेके बल्कि खित्ते के मामलात में आप देखिए कि उनका झुकाव जो है वो मुसलसल पाकिस्तान मुखालिफ क़ुव्वतें जो है वो उनकी तरफ जो है वो दिखाई दे रहा है। तालिबान अपनी न सिर्फ जो उनकी फॉरेन पॉलिसी जो पोस्चर है उससे वो ये जाहिर कर रहे हैं कि वो पाकिस्तान मुखालिफ लोगों की तरफ जो है वो ज़्यादा नरमी रखते हैं और पाकिस्तान के साथ उनका रवैया जो है वो एक बहुत मुख्तलिफ है। वो अगर आप बाकी रीजन के ममालिक के साथ देखें तो कहीं ये इस किस्म का दबाव यही अफगान महाजरीन ईरान में भी मौजूद हैं,
یہی افغان مہاجرین تاجکستان میں بھی موجود ہیں، لیکن ان ممالک کے ساتھ جو ہے وہ افغانستان یہ مطالبہ نہیں کرتا اس قسم کا کہ وہاں پہ ان کے ساتھ زبردستی کی جا رہی ہے، ان کو زبردستی بھیجا جا رہا ہے. لیکن ہماری کوئی کمزوری ہے پھر علی؟ میں سمجھتا ہوں کہ بالکل یہ ہماری کمزور پالیسی رہی ہے پاکستان کی حکومت کی، ریاست کے اداروں کی ماضی میں، جس کے نتیجے میں یہ توقعات یا پاکستان کے متعلق جو چیزیں باتیں جو افغان جو ہے وہ کرتے رہے ہیں اس میں اضافہ ہوا. پاکستان نے افغانستان کے حوالے سے ایک نرم پالیسی رکھی ہے ہمیشہ سے، اور اسی کی نتائج جو ہے وہ آج ہم دیکھ رہے ہیں. اور آج مشکل ہو رہی ہے پاکستان کو، اسی وجہ سے جو آرمی چیف ہیں ان کو بھی یہ کہنا پڑا کہ پاکستان کو ایک سافٹ سٹیٹ سے اپنے آپ کو جو ہے وہ کچھ بدلنا ہوگا، خاص طور پہ بارڈر کے معاملات کو لے کے. ہم نے ان کے بیانات کو مختلف اس کے پہرائے میں دیکھا، لیکن اگر آپ آرمی چیف کے ایک بیان کا ایک پہلو ان کا جو ہے وہ یہ بھی آتا ہے کہ ہمارے بارڈر جو ہیں وہ نرم رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری جو داخلی اور خارجہ جو پالیسی ہے وہ بھی واضح نہیں ہو سکی، اس کے عمر میں مسائل ہیں. یہ بڑا اہم پوائنٹ آپ نے اٹھایا کہ آخر اس انخلا کی جو وجہ ہے، جو بنیادی وجہ ہے وہ کیا ہے. ملک میں دہشت گردی کے بڑھتے ہوئے جو واقعات ہیں، چلے ان کا تو جھکاؤ جن ممالک کی طرف ہے ہی ہے، لیکن دہشت گردی چونکہ بہت زیادہ بڑھ گئی تھی. میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی طاہر صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اب سٹیپ لیا جا رہا ہے پاکستان کے خلاف، جس طرح سے افغان سرزمین استعمال ہوتی رہی ہے، ان لوگوں کو واپس بھیج دینے سے یہ سلسلہ رک جائے گا سر؟ میرا خیال ہے کہ ابھی تو مزید بڑھ رہے ہیں نا سر، جب سے یہ انخلا کا عمل شروع ہوا ہے پاکستان میں تو لگاتار دہشت گردی کے واقعات ہوتے رہے. پاکستان کے پاس جو لیوریج ہے، ایک تو یہ کہ افغانستان ایک لینڈ لاک ملک ہے، اور افغان ٹرانزٹ ٹریڈ جو ہے وہ بارڈر جب بند کیا جاتا ہے تو افغان اکانومی پہ اس کا بڑا امپیکٹ ہوتا ہے. اور اسی طرح افغان مہاجرین کی واپسی، یہ دو پاکستان کے پاس ایسے لیوریجز ہیں کہ جن کے ذریعے ہم ان کی حکومت پہ دباؤ ڈال سکتے ہیں. کیونکہ اس وقت پاکستان افغان بارڈر پہ جو صورتحال ہے اس کی وجہ سے ہمارے بہادر افواج جو ہیں وہاں روز لوگ اپنی جانوں کا قربانی دے رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو سیکیورٹی صورتحال ہے اس کے بھی اثرات ہم تک آتے ہیں، اور بلوچستان میں ایک اور ٹرموائل ہے. تو یہ بارڈر جو ہے یہ سیف ہونا چاہیے. ایک تو پہلو اس کا یہ ہے. دوسرا یہ کہ افغان گورنمنٹ کا کے ترجمان کا جو بیان آیا اس کی لگت ہے، اور کسی سطح پہ ان کے ساتھ بات چیت بھی جو ہے وہ شروع ہے. تو اس بات چیت کو افغانستان کی اور پاکستان کی حکومت کے بیچ کو مسلسل ہونا چاہیے، اور یہ دونوں ہمسایہ ملکوں کو اپنے ایشوز ایڈریس کرنا چاہیے. اور تیسرا جو پہلو ہے، پاکستان کے قوانین میں ایک بہت بڑی خامی ہے کہ نیچرلائزیشن لا نہیں ہے. دنیا کے کسی ملک میں، ترقی یافتہ ملک میں، آپ 5 سال آپ کا سٹیٹس رہے اور آپ کا کوئی کرمنل یا ٹیررسٹ ریکارڈ نہ ہو تو ملتا ہے. تو کئی دہائیاں گزرنے کے بعد پہلے یہاں ایسے سوچ کے لوگ تھے جنہوں نے انہیں انصار اور مہاجرین کے رشتے میں پرویا، اور جہاد کو انہوں نے پورے پاکستان میں اس سوچ کو پروان چڑھایا، اور اب وہ اس کو فساد قرار دیں. نیگیٹو لوگ جو ہیں اس طرح کی چیزوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں. لیکن کاشف صاحب، ہم یہ مواقع خود دیتے ہیں نا، جس جانب ابھی سر نے ذکر کیا ہے کہ ہم کوئی ایک واضح پالیسی جو ہے وہ نہیں بنا پا رہے ہیں کسی بھی معاملے کو لے کر، اور خاص طور پر ملکی سلامتی کے معاملے کو لے کر. ابھی پچھلے مہینے جو ایک بڑی بیٹھک ہوئی اس میں کیا سچویشن رہی، کس طرح سے جو مختلف پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے اس کو سنجیدہ نہیں لیا، اس میں شرکت سے انکار بھی کر دیا گیا. تو پوچھنا میں آپ سے یہ چاہ رہی ہوں کہ کے پی حکومت جو ہے اس کو وفاق کے اس فیصلے پر بڑے سارے تحفظات بھی ہیں، اور علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ اس پالیسی کے مخالف بھی ہیں، اور کہتے یہ رہتے ہیں کہ جی آپ وہاں جو کچھ کر رہے ہیں وفاق کے اندر وہ آپ کے پی میں نہیں کر سکتے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس طرح کے جو آپسی اختلافات ہیں اور اس طرح کے سنجیدہ معاملات پر ہیں وہ بہت بڑے نقصان کا باعث ہو سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا اسما صاحبہ کہ کوئی مستقل پالیسی نہیں تھی. مستقل پالیسی نہیں تھی تو افغانستان کے بارڈر میں باڑھ کیسے لگی؟ دیکھیں، وہ ایک دن کا کام تو نہیں تھا، یہ بات تھی، اسٹریٹجی طے ہو گئی تھی کہ ہم نے کس طریقے سے. کاشف صاحب، مسلسل پالیسی میں اس سینس میں کہہ رہی تھی کہ دیکھیں بہت بار ہم سنتے چلے آئے، انفیکٹ بچپن سے بہت دفعہ یہ حکومتیں آئیں اور کہتی ہیں کہ تمام کے تمام افغانی جو ان کو واپس جانا پڑے گا، لیکن پھر کہیں نہ کہیں پہلے ڈیڈ لائن میں توسیع ہوتی تھی اور پھر اس کے بعد یہ سلسلہ ویسے ہی ختم ہو جاتا تھا.
تو تسلسل تو نہیں ہے نا سر اس پالیسی میں کہ مسئلہ یہ ہے کہ ایک معاملہ ہے کہ آپ نے افغانستان کے ساتھ کھڑے ہو کے یا رشیا کے خلاف ایک لڑائی لڑی، اس میں ہم نے ایک پریویلیج دیا، ہم نے افغان مہاجرین کو یہاں پہ پناہ دی، یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، یہ 80 کی دہائی سے یہ معاملہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد جب یہ طے ہو گیا کہ بھائی ان کو ان کے ملک میں واپس بھیجنا ہے، وہاں پہ چیزیں سیٹل کرنی ہے تاکہ ہمارے ملک میں جو انسرجنسیز کے مسائل ہیں، واقعات ہیں، وہ کلیئر ہو جانا چاہیے، ان کی چیزیں کلیئر ہونی چاہیے۔ اس کے بعد سب سے پہلے یہ کیا گیا کہ بارڈر کو سیکیور کرے، اس کے بعد تاکہ ایک جگہ سے ایگزٹ اور انٹری ہوگی تو کم از کم نوٹڈ پوائنٹ ہوں گے، پتہ ہوگا کہ کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے، کوئی ریکارڈ تو ہوگا۔ اس سے پہلے تو ریکارڈ کا ہی معاملہ نہیں تھا۔ اچھا، اس کے بعد جس وقت وہاں پہ یو این فورسز گئیں، امریکن فورسز واپس چلی گئیں، تو اس کے بعد سیٹل ہو گیا، تو اس کے بعد یہ طے کر لیا گیا کہ آپ ان کو واپس بھیجیے۔ سوال یہ ہے کہ جن طالبان کو پاکستان نے سپورٹ کیا ان اینی کیس، ان اینی سرکمسٹانسز، کیا انہوں نے ہمارے ساتھ کھڑا ہونا مناسب سمجھا؟ آج افغان طالبان کی جو حکومت ہے وہ اس کا زیادہ جھکاؤ بھارت کی طرف ہے، اور ادھر سے ہی راہ کی پشت پناہی کے بعد افغانستان سے بیٹھ کے پاکستان میں انسرجنسیز کے واقعات ہو رہے ہیں، وہ بلوچستان میں ہو، وہ KPK میں، اور کیوں ہو رہے ہیں؟ اس لیے ہو رہے ہیں کہ یہ پاکستان میں کبھی منرل کی کانفرنس ہو رہی ہے، کبھی کوئی انویسٹر کانفرنس ہو رہی ہے، اور اس کو ہم سبوتاج کریں تاکہ یہاں پہ انویسٹمنٹ نہ ہو۔ سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پالیسی بالکل کلیئر ہے، اور یہ جو معاملہ ہے نا جی، افغانی جو یہاں پہ موجود تھے ان کو واپس ان کے ملک میں بھیجا جائے، یہ کوئی پاکستان اکیلا نہیں کر رہا جی، ایران نے بھی واپس بھیجے ہیں۔ I'm really sorry کاشف صاحب، میرے خیال میں آپ میری بات کو صحیح طرح سے وہ نہیں کر پائے۔ جب میں پالیسی کی بات کر رہی ہوں تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ کیوں اختلاف ہے، تسلسل تو پھر نہیں ہوتا نا، وفاق کچھ اور سوچ رکھتا ہے، علی امین گنڈا پور صاحب کچھ اور کہہ دیتے ہیں۔ دیکھیں، آپ جو اختلاف کی بات کر رہی ہیں وہ اختلاف سیاسی سطح پہ ہو سکتا ہے، میں وہی بات، ریاستی سطح پہ پالیسی کلیئر ہے، ریاستی سطح پہ پالیسی کلیئر ہے، اور اس میں یہ اختلاف آج کا نہیں ہے جی۔ علی امین گنڈا پور صاحب تو نہ 3 میں نہ 13 میں، جب عمران خان صاحب خود پاور میں تھے تو وہ کہتے کہ ہم ان کے دفاتر کھولیں گے، ان کو لے کے آئیں گے، ان سے بات چیت کریں گے۔ عمران خان شروع سے اس بات کے مخالف تھے، لیکن ریاست کی پالیسی بالکل کلیئر تھی۔ اب اس وقت کیوں وہ واپس نہیں بھیج رہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہیں نہ کہیں یہ باتیں ہیں، یہ چہم گوئی ہیں۔ بتائیں اس پہ علی امین گنڈا پور صاحب کہ وہ کس حد تک اس میں جو ہے وہ سچائی ہے کہ آپ اس کے بینیفیشری ہیں، آپ نے لا کے لوگوں کو آباد کیا، ان کے شناختی کارڈ بنوائے، ان کی جناب آپ نے سپورٹ لی، اور اس سے آپ نے ووٹ لی، اور آج بھی یہ جو سارا سینٹیمنٹ ہے اس کو KP کی حکومت کیش کرواتی ہے، اس لیے کہ جی آپ کو افغانستان نہیں بھیجیں گے، ہم یہاں پہ کریں گے، ہماری اجارہ داری بنائیں گے۔ لیکن ریاست کی پالیسی بالکل کلیئر ہے۔ اگر ریاست کی پالیسی کو کوئی صوبہ، کوئی چیف ایگزیکٹو، کوئی جماعت نہیں مانے گی تو ریاست کے پاس 1000 حربے ہوتے ہیں اپنی پالیسی پہ امپلیمنٹ کرنے کے۔ اور ایسے نہ ماننے والی چیز اعظم ملک صاحب ہم نے ابھی ریسنٹ پاسٹ میں دیکھی، جب یہ کہا گیا ایک بڑی بیٹھک کے دوران یہ ڈیسائیڈ ہو گیا تھا کہ ان لوگوں کے خلاف آپریشن کیا جائے گا، تو علی امین گنڈا پور صاحب نے نعرہ لگایا کہ جی آپ یہاں آئیں، آپ کسی کے خلاف آپریشن کر کے دیکھیں، یہاں تو مذاکرات ہی ہوں گے، آپریشن تو نہیں ہو رہا ہوگا۔ تو یہ اس طرح کے اختلافات سر ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور جیسے کاشف صاحب نے بات کی اعظم صاحب کہ اب ایٹ لیسٹ جو لوگ آ رہے ہیں باڑھ کے بعد وہ کہیں نہ کہیں ریکارڈ پہ ہیں، لیکن سر ایسی اطلاعات بھی آ رہی ہیں اس سارے آپریشن کے دوران کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس شناختی کاغذات نہیں ہیں، وہ یہاں پر مقیم ہیں ابھی بھی، جب ہم یہ بات کر رہے ہیں اعظم صاحب۔ آسما دیکھیں، اس کے اوپر کاشف صاحب نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس چیز کو بیان کیا ہے کہ اس کے اوپر پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان اگر کنسنسس ہے یا نہیں ہے، لیکن ریاست کے تمام اداروں کے درمیان کی کنسنسس لازمی ہے کہ اب افغان شہریوں کو پاکستان سے باعزت طور پر اپنے ملک میں واپس چلے جانا چاہیے۔ دیکھیں، افغانستان 20 سال جنگ کا شکار رہا، وہاں پر حالات بڑے ابتر تھے۔ اب تو انہوں نے سننے میں آیا کہ بگرام ایئر بیس جس کے لیے وہ لڑائیاں کرتے رہے وہ بھی امریکہ کے حوالے کر دی ہے، وہاں پہ امریکن ٹروپس بھی آ رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے، دیکھیں، ایک تو پاکستان UNO کا رکن ہے، ہم نے جب بھی، یہ آج کی بات نہیں ہے، اس سے پہلے 90s اور 2021ویں صدی کے شروع میں بھی یہ چیزیں جو ہے پولیٹیکلی ڈسکس ہوئی تھی کہ افغان شہریوں کو ان کے ملک میں واپس چلے جانا چاہیے۔ تو UNO نے ہمارے اوپر ایک دباؤ ڈالا، چونکہ ہم رکن ہیں UNO کے، اور ظاہر ہے ہم نے 40 سال ان افغانوں کی خدمت کی ہے، مہمان نوازی کی ہے، ان کے رشتے یہاں پر بنے ہیں۔ ایک جیسے کاشف صاحب نے بتایا، دیکھیں ایک چیز اس کے اوپر بڑی اہم ہے آسما، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ KP کے اندر جو مسائل ہیں وہ اس لیے بھی ہیں کہ KP کے اندر
ایک ریسرچ کے مطابق میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بہت سارے جو وننگ کینڈیڈیٹ تھے وہ اس وجہ سے اس پوزیشن میں آئے کہ ان کے پاس افغانیوں کے ووٹ تھے اور انہوں نے پاکستان کی شناختی کارڈ بنا رکھے تھے، تو اس لیے کے پی گورنمنٹ جو ہے وہ برسر اقتدار آئی۔ اچھا ٹھیک ہو گیا اعظم، I'm really sorry، مجھے بریک پہ جانا ہے، پروڈیوسر کی جانب سے بار بار کہا جا رہا ہے، لیکن یہاں ذہن میں ایک سوال اٹھتا ہے، جب ہم بھارت کی بات کرتے ہیں، جیسے بھی کاشف صاحب نے فرمایا، طاہر صاحب نے بات کی، علی بیان فرما رہے تھے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ جب ہم اس طرح کی کوئی پالیسی بناتے ہیں، جیسے ابھی ہم نے یہ سوچ لیا کہ نہیں ہمیں ان کو واپس باعزت طریقے سے ہر حال میں بھیجنا ہے، تو ایسے ممالک جب ایک منفی جذبہ ابھرتا ہے ایسے بہت سارے لوگوں کا جن کو زبردستی واپس بھیجا جا رہا ہوتا ہے، کیونکہ آپ نے خود فرمایا نا یہاں رشتہ داریاں ہیں، سب کچھ ہے، بزنس ہیں، تو جو منفی ایک تاثر ابھرتا ہے، نیگیٹیوٹی جو آتی ہے پاکستان کو لے کر، اس سے آپ کو نہیں لگتا کہ بھارت جیسے ممالک پھر مزید فائدہ اٹھائیں گے، پاکستان کے لیے خدا نخواستہ نقصان دہ ہو سکتا ہے؟ آسما آپ کا بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے، یہ بالکل ایسے ہی ہے۔ دیکھیں ان کی جو باعزت واپسی ہے اس کو آپ نے افغانستان کے ساتھ ڈسکس کرنا ہے، آپ نے بین الاقوامی فورمز کے اوپر جا کر بتانا ہے، آپ نے ڈپلومیٹیکلی یہ چیزیں سالو کرنی ہے، ورنہ اس سے پہلے بھی پاکستان ڈپلومیٹیکلی آپ کو پتہ ہے تنہا ہو جاتا ہے، تو ان چیزوں کو کیٹر کرنے کی بڑی اشد ضرورت ہے۔ آپ یہ اس طرح سے نہیں ہے کہ آج آپ نے کہا کہ جی ٹرک بھرے اور افغانیوں کو ان کے وطن واپس بھیج دیں، آپ کو ایک مربوط پالیسی اپنانا ہوگی جس کے ساتھ ہی ان کی درجہ بدرجہ ان کی واپسی ہو، تاکہ وہ عزت کے ساتھ اپنے ملک جا سکیں، اور افغانستان ہمارا ہمسایہ ملک ہے، ہم اس کے ساتھ اپنے تعلقات کو خراب نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، تعلقات ہمیں خراب نہیں کرنے، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم ہمارے ہاں جو ہے وہ دہشت گردی کو پنپنے کا موقع دیں گے، ہم اپنے بچوں کو، اپنے جوانوں کو اس طرح سے دہشت گردی کی اس جنگ کے اندر دھکیلتے چلے جائیں گے، تو ہمیں بہت سارے سٹیپس جو ہیں وہ لینے ہیں، اور یہ سٹیپس لیے جا رہے ہیں، اور ریاست کا اس کے اوپر جو ہے وہ ایک بڑا واضح موقف ہے، کوئی صوبہ اس کو تسلیم کرتا ہے نہیں کرتا ہے، لیکن ساری جگہوں پر یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، اور مختلف صوبوں سے یہ جو انخلا کا عمل ہے جاری ہے، تقریباً 8 لاکھ کے قریب بتایا جا رہا ہے کہ جو مہاجرین ہیں اس وقت ان کو واپس بھیجا جا چکا ہے افغانستان، اور اس میں ظاہر ہے کہ دن بدن اس نمبر میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ایک اور چیز جس میں بہت زیادہ اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے اس پہ ہم بات کریں گے بریک کے بعد، اور وہ ہے جی تحریک انصاف کے اندر بڑھتا ہوا انتشار۔ یہ انتشار جو ہے اس کو ہوا کون دے رہا ہے اور اس کو روکا کیوں نہیں جا رہا ہے؟ بریک کے بعد کرتے ہیں ڈسکس۔ ویلکم بیک جی، بریک پہ جانے سے پہلے جیسے کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہم اس بڑھتے ہوئے انتشار کی بات کریں گے جو پی ٹی آئی کے اندر ہمیں تھمتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا ہے۔ یہ انتشار بڑھ کیوں رہا ہے، تھم کیوں نہیں رہا ہے، یہ میں علی فرقان پہلے آپ سے جاننا چاہوں گی، اور آپ کی طرف پہلے آنے کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اکثر اسلام آباد میں ہونے والی بڑی بیٹھکوں میں دیکھا ہے کہ آپ جو پی ٹی آئی کے بڑے رہنما ہیں ان کے ساتھ بڑی دیر تک بڑی لمبی طویل ملاقاتیں کرتے ہیں، تو کچھ اندر کی سٹوری بتائیے نا ہمیں، مختلف وقت میں آپ مختلف لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، یہ آراء کیوں مختلف ہیں سب کی ایک پارٹی میں ہوتے ہوئے؟ بنیادی طور پہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک غیر روایتی سیاسی جماعت ہے، اور اس کے اندر اس قسم کی چیزیں ہمیشہ سے رہی ہیں، آج سے نہیں، جب وہ مطلب مقبول ہوئی 2011 سے، تو اس کے بعد سے یہ چیزیں چلتی رہی۔ پی ٹی آئی کے اندر یہ کوئی بہت انہونی یا نئی بات نہیں ہے، آپسی اختلافات، آپسی ایک دوسرے کے خلاف بیانات، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی پارٹی کی جو قیادت ہے وہ بھی دانستہ یا غیر دانستہ طور پہ ان چیزوں کی پروان کرتے رہے ہیں مختلف مواقعوں پہ، اور یہ سلسلہ جو ہے وہ آگے چلتا رہا ہے حالیہ عرصے میں بھی رہا۔ دانستہ طور پہ تو تبھی کرتے نا، فائدہ ہوا آپ کو لگتا ہے؟ جی وہ ان کی پالیسی جو بھی رہی، اوپر سے یقینی طور پہ ایک کسی وقت میں ان کو ایک گروپ کی طرف حمایت جو ہے وہ سوٹ کرتی تھی، پھر دوسرے گروپ کی حمایت جو ہے وہ ان کو سوٹ کرتی تھی۔ جو حالیہ جو تناؤ کی بڑی وجہ جو میں سمجھتا ہوں وہ علی امین گنڈا پور کی وزارت اعلیٰ سے ان کو ہٹائے جانے کے لیے کچھ کوششیں ہونا، اور ان کی جانب سے جوابی کوششیں جو ہیں، یہ وجہ ہے بنیادی طور پہ بڑی، جو کہ اختلافات ذرا زیادہ پارٹی کے اندر کھل کے آ گئے ہیں، اور اس کے اندر جو ہے وہ شامل ہو گئے دیگر فیکٹرز بھی جو کہ مرکزی قائدین ہیں پی ٹی آئی کے، اور عمران خان کی جو فیملی ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہو گئی، چونکہ اس میں کوئی اب میرے حال میں ابہام نہیں رہا، بہت سارے لوگوں کو اندازہ ہے کہ بشرا بی بی جو ہے وہ علی امین سے کچھ ناراض ہوئی، انہوں نے جو ہے وہ اپنی حمایت کسی حد تک جو ہے وہ کے پی کے اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں ان کی طرف کرنے کی کوشش کی، تو اس کا ریئیکشن جو ہے کے طور پہ جو ہے وہ علی امین نے ریکٹ کیا، اور ان کے اوپر جو ہے وہ کچھ الزامات جو ہے وہ ان کے گروپ کی طرف سے آنا شروع، تو یہ بنیادی وجہ جو ہے وہ میرے حال میں وزارت اعلیٰ جو خیبر پختونخوا ہے اس کے بچانے یا اس کو ہٹانے کی جو ہے وہ وجہ ہے موجودہ وقت۔ ٹھیک ہے، اچھا بنیادی وجہ کی بات ہو رہی ہے تو میں کاشف صاحب آپ کی طرف آؤں گی، آپ کو نہیں لگتا کہ بنیادی وجوہات کہہ لینا چاہیے، کیونکہ بہت ساری وجوہات کی بنا پہ پی ٹی آئی کے اندر ہمیں اختلافات دکھائی دیتے ہیں، تو ان وجوہات میں سے ایک آپ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا ہو سکتا ہے، کیونکہ اصل فساد تو وہیں پر ہمیں بپا ہوتے ہوئے دکھائی دیتا ہے سب کے درمیان؟
असमा साहिबा, मैं चूंकि ये कहता रहा हूँ तो आता से है कि तहरीक इंसाफ में कुछ 2 बड़े धड़े हैं, फिर 4 धड़े पंजाब के और KPK के अलहदा है, लेकिन मैं अब आपको बताऊँ अब ना तहरीक इंसाफ 2 हिस्सों में बाकायदा बट गई। अच्छा, एक है डील ग्रुप, एक है नॉन डील ग्रुप। डील ग्रुप जो है ना वो ये चाहता है कि भाई अल्लाह का वास्ता सोशल मीडिया वालों को कि आप मेहरबानी करें, हाथ हल्का करें, बाकी लोगों को हल्का करें, हम कोई ना कोई गेम बना के किसी ना किसी तरीके से को पाँव पकड़ के को पावर कॉरिडोर के किसी तरीके से खान को बाहर निकालें। जो नॉन डील ग्रुप है वो कहता है जी नहीं, डट के खड़ा है कप्तान, नहीं डील करेगा, ये खुद ये करेंगे वो करेंगे। अब वो जो सलमान अकरम राजा साहब है ना वो नॉन डील ग्रुप के करता धरता है। अच्छा। सलमान अकरम राजा साहब के पीछे अलीमा खान साहिबा की कोशिश है, काविश है उनको सेक्रेटरी जनरल बनाने की। बैरिस्टर गौर साहब जो से हैं वो है डील ग्रुप के हामी। वो कहते थे कि आप 26 नंबर चुंगी पे बैठ जाएं, 0 पॉइंट पे बैठ जाएं, और अगर वो उस वक्त बैठ जाते तो अली अमीन गंडापुर खुद ऑफ द रिकॉर्ड ये बात कहते हैं कि अगर हम उस वक्त 26 नंबर चुंगी पे बैठने का फैसला कर लेते तो जनवरी फरवरी तक हो सकता हम किसी ना किसी शेप में खान साहब को बाहर ले आते। अब मैच्योर पॉलिटिक्स ये है कि आप कोई ना कोई हरबा इस्तेमाल करें, को माफी तलाफी का रास्ता निकालें, कुछ करें और आप खान साहब को बाहर निकालें। अदरवाइज तो सजाएं पे सजाएं हो रही हैं, केस पे केस चल रहे हैं और मामला यूं चलता रहेगा। दूसरी तरफ जो है उनको नजर नहीं आ रहा, वो जो मैच्योर पॉलिटिशियन है वो समझता है कि ये बाहर आए, हम जलसे जुलूस करें, अगले इलेक्शन का मोमेंटम बनाएं, कुछ चीज़ों को लेके चलें। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं वो कहते हैं जी हमारे व्यूज़ आने चाहिए, हमारे डॉलर बिकने आने चाहिए, हमारा वीलॉग बिकना चाहिए, खान अंदर पड़ा है तब भी ठीक है, खान नहीं पड़ा तब भी ठीक है, उनका मामला ये है। सो सलमान अकरम राजा साहब और बैरिस्टर गौर जो आमने सामने है वो इस बुनियाद पे कि मैं बाहर खड़ा हूं, मुझे मुलाकात की इजाजत नहीं है, आप अंदर जाके मुलाकात करके आ जाते हैं। ठीक है। सो ये एक क्लियर डिवाइड है। और सोशल मीडिया का मसला ये है कि ये वो पार्टी थी जिसको जो सोशल मीडिया पे बहुत जिंदा थी। देखिए सोशल मीडिया का ना बड़ा फिलॉसफी बड़ी डिफरेंट है। सोशल मीडिया पे पाक और हिंद, पाकिस्तान और इंडिया की अगर आप बात करें तो मेरा ख्याल है सलमान खान, शाहरुख खान इससे बड़े पॉपुलर होंगे, लेकिन पॉपुलैरिटी को प्रैक्टिकल फॉर्म में कन्वर्ट करके असेंबलियों में आना वो एक डिफरेंट जॉब है। जो जॉब जो है वो मैच्योर पॉलिटिशियन कर सकते हैं, शाहमूद कुरैशी कर सकते हैं, परवेज लाई कर सकते हैं, किसी हद तक अली अमीन गंडापुर कर सकते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये बाकी जितने हैं इनके पास उस तरह का कोई गिदड़ सिंगी नहीं है कि वो पॉपुलैरिटी को अपने उस मैंडेट में कन्वर्ट कर सके। सही हो गया। काशिफ साहब आपने ये कहा कि खटाई में पड़ती हुई दिखाई देती है इस सारे इख्तलाफात की वजह से बानी की रिहाई। तो आजम साहब से पूछ लेते हैं, आजम साहब क्या एक महज यही वजह है कि जो आपसी इख्तलाफात हैं इसकी वजह से डिले हो रहा है खान साहब की रिहाई में, या आप समझते हैं कि नहीं मामलात कुछ और भी हैं, कहीं ना कहीं बहुत सारे फैसले जो बानी खुद कर रहे हैं जेल के अंदर बैठ के वो भी उनकी रिहाई में ताखीर का कहीं ना कहीं सबब बन रहे हैं? आजम साहब देखिए असमा साहब, PTI के बयानिए ने पाकिस्तान में ताकत, इख्तियार और अवामी राय के बाहमी रिश्ते को नए सिरे से मुतय्यन किया है। ये बयानिया इस बुनियादी सवाल को छेड़ता है कि रियासत अवाम के लिए है या अवाम रियासत के लिए। ज़हमत का ये फलसफा अब सिर्फ इमरान खान तक महदूद नहीं रहा, ये नई नस्ल में इस कदर ज्यादा सराहियत कर गया है कि अब जो नई नस्ल जिसका जिक्र काशिफ साहब ने किया वो सोशल मीडिया पर इस कदर एक्टिव है कि वो अब इन सारी चीजों से, हयूदो कियूद से, इन पाबंदियों से बाहर आ चुके हैं। अब रियासत के ऊपर है, पाकिस्तान के ऊपर है कि वो इस मज़ाहमत से जो PTI के अंदर बढ़ रही है इससे सीखते हैं या इसे एक तूफान समझकर भुला देते हैं। देखिए बाहमी धड़े बंदियों ने गुज़श्ता रोज मादनियात जो बिल था उसको भी मुतनाज़ा किया। असद कैसर, आतिफ खान और शहराम तरकई के ऊपर जो इल्जामात थे अली अमीन गंडापुर साहब ने लगाए। इसके बाद PTI आपको धड़ेबंदियों का शिकार नजर आती है KP के अंदर, पंजाब के अंदर, वफाक के अंदर। लेकिन जिसका जिक्र आपने भी किया और मुअज़्ज़ज़ पैनल भी इसके ऊपर बारहा जिक्र कर चुके हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 1 पॉइंट एजेंडा सिर्फ यही है कि बानी चेयरमैन को किसी तरह जेल से बाहर निकाला जाए। यही वजह है कि उनकी जो तीनों बहनें हैं उनका इसके अलावा कोई एजेंडा नहीं है कि वो पार्टी को लेकिन ऐसा लगता है आजम के ये एजेंडा सिर्फ इन 3 बहनों का है। बाकी अगर हम बात कर लें उनकी सियासी टीम की और खास तौर पर अदालती टीम की, तो वो कोई खातिर खा इसमें कुछ कर नहीं सकी इस मामले में। आसमा साहबा, मैं आपको क्या बताऊं कि 9 मई के बाद कई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे जिन्होंने अपनी लोकेशन मेरे साथ शेयर की और कहा कि केयर टेकर सेटअप में आप पुलिस को बताएं कि मैं इस जगह पे छुपा हूं, कम से कम वो आए और हमें अरेस्ट करके ले जाएं, हम सिर्फ अपनी हाजिरी लगवाना चाहते हैं। खैर ये तो एक खबर है, लेकिन मैं आपको बात बताऊं कि तहरीक इंसाफ के अंदर जो ग्रोहबंदियां, धड़ेबंदियां हैं,
یہ ایک انیشل پروسیس ہے پولیٹیکل پارٹیز کے اندر، ایسا ہوتا ہے. پھر آپ نے لوگوں کی لوکیشنیں شیئر کی کہ نہیں، کو گرفتاریاں کروائی کہ نہیں؟ چلے یہ بھی بتا دیں. دیکھیں یہ تو لوگوں کا ان کا ایک راز تھا جو مطلب میں آپ نے ٹی وی پہ فاش کر دیا اور اس کی مزید ڈیٹیل آپ نہیں دے رہے ہیں. کس کو گرفتار کرایا. کاشف صاحب، ہم جو ایک مرکزی مدعے کے اوپر بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ کیا تحریک انصاف آج کی پولیٹیکل پارٹی ایسی پارٹی ہے، اس قابل بن چکی ہے کہ وہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو جیل سے باہر آ چکے؟ چلے یہ ہم پوچھ لیتے ہیں طاہر صاحب سے، یہ طاہر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. طاہر صاحب، ایک تو مجھے بتائیے گا کہ یہ واقعتاً صرف ان کی بہنوں کا ایجنڈا ہے ان کو باہر لے کے آنا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں پارٹی میں کچھ اور لوگ بھی ہیں جو بانی سے بہت زیادہ لائل ہیں؟ کیونکہ اس وقت جب ہم بات کر رہے تھے تو کاشف صاحب نے بھی کہا اور ایک اور بھی ہمارے ساتھ اس دن پینلسٹ موجود تھے، انہوں نے بولا کہ بانی چونکہ بہت سارے لوگ سے خود مفادات حاصل کرتے رہے ہیں تو وہ اب اسی چیز کا شکار ہو رہے ہیں. اب وہ جیل میں ہیں تو باقی جو باہر کے لوگ ہیں وہ مفادات حاصل کر رہے ہیں. اور سر جب ہم مفادات حاصل کرنے کی بات کرتے ہیں بانی کی اس قید سے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس میں صرف ان کی سیاسی ٹیم جو ہے وہی نہیں ہے، قانونی ٹیم نے بھی بڑے سارے اس سے مفادات حاصل کیے ہیں، سنے بڑے پیسے ویسے بھی بنائے ہیں، اور مزید بھی کچھ لوگ اس میں سے چاہتے ہیں کہ ابھی اندر ہی رہیں بانی؟ ایک تو یہ علی فرقان نے جیسے بتایا کہ یہ غیر روایتی پارٹی ہے. جی جی. اب یہ پاکستان کی ساری سیاسی جماعتوں کا المیہ ہے کہ تنظیم سازی ہے نہیں، گراس روٹ لیول پہ آرگنائز نہیں ہے. لیکن تحریک انصاف کے باب میں ایک بڑی دلچسپ چیز ہے کہ جو یقیناً یہ کریڈٹ بھی لیتے ہیں کہ ایک غیر موروثی پارٹی ہے. تو جہاں موروثی پارٹی ہیں ان پر جب اطلاع ہوتی ہے تو ان کا ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ہوتا ہے کہ بھٹو صاحب کی شہادت کے بعد نصرت بھٹو اور بے نظیر کے اوپر ورکر سارے اتفاق کر لیا، موروثیت کا انہیں فائدہ ہوا. اور یہی وقت جب میاں نواز شریف پہ آیا تو کلثوم نواز، محترمہ کلثوم نواز اور مریم نواز نے کیونکہ کنسولیڈیشن ان کی لیڈرشپ کی ہو گئی. اب یہ غیر موروثی پارٹی ہے اور پارٹی بھی سیاسی حکمت عملی کا ہمیں فقدان نظر آتا ہے. ہاں وہ جب اسمبلیوں سے اتنی وسیع تعداد میں اراکین اسمبلی کا استعفیٰ دینا، پارلیمانی سیاست نہ کرنا، صوبائی جو حکومتیں ہیں اور صوبائی اسمبلییں وہ برخاست کرنا، تو اور پھر اس کے بعد انہوں نے سٹریٹ پہ پریشر ڈالنے کی کوشش کی جس میں وہ کامیاب نہیں ہو سکے. اور تیسرا ان کا ڈپلومیٹک فیلئر ہے. پاکستان کی سیاست میں یہ بڑا اہم نقطہ ہے کہ باہر سے کچھ بااثر آوازیں آتی ہیں اور آپ کو یہاں ریلیف ملتا ہے. وہ ہم نے تحریک نون لیگ کے آپ نے باہر کی آوازوں کی بات کی سر، تھوڑا سا اس میں یہ بھی ایڈ کر دیجیے گا کہ جو پی ٹی آئی کی بیرون ملک جو سپورٹرز ہیں اور جو وہاں پر ان کے لیے کام کر رہے ہیں، ان کی ٹیم جو ہے اس میں، اور جو یہاں پر ٹیم ان کی موجود ہے اس میں بھی تو اختلافات ہوتے رہتے ہیں، اسی لیے بیرونی سپورٹ جو سوچی جا رہی تھی وہ اس طرح سے نہیں مل پائی. اس کے اندر اب دو طرح کے ایک دھڑے ہیں، جیسے کہ ایک ان کی ٹیم ہے جو سیاسی ٹیم ہے، اور سیاسی ٹیم میں اگر شاہ محمود قریشی کو اور پرویز الہی کو اور ان لوگوں کو اختیار دیا جائے تو بہتر رزلٹ دے سکتے ہیں. دوسرے وکلاء ہیں وہ لیگلی کیس فائٹ کر سکتے ہیں لیکن وہ پولیٹیکل ایرینا میں ان کے اندر مذاکرات اور جوڑ توڑ کی نہیں ہے. اور تیسرے جو یوٹیوبر ہیں، ویل آگر ہیں، پاپولسٹ لیڈرشپ ہیں، وہ یوتھ کو متحرک رکھ سکتے ہیں، وہ ان کی رہائی میں مددگار نہیں ہو سکتے. اب جو ان کی اسٹریٹجی ہے کہ اطلاعات کے مطابق بات چیت بھی چل رہی ہے اور دوسری ٹیم دباؤ بھی ڈال رہی ہے، لیکن اب جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کا شمار آج کی تاریخ میں طویل ترین جو لوگ سیاستدان یا سابق وزیر اعظم جیل میں رہے ہیں ان میں شمار ہونے لگ پڑا. تو اس پیمانے پہ دیکھا جائے تو ان کا بڑا ایک ہارڈ ٹائم ہے. اور چوتھا یہ فیکٹر یہ ہے کہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ پارٹی میں گروپنگ ہے، یہ ہے، یہ کسی بھی پارٹی پہ ابتلا ہے تو میڈیا یہ خبریں چلائے گا، مقتدر حلقے گروپنگ کریٹ کر کے آپ کے سامنے رکھا دیں گے، اور ہم دیکھ چکے ہیں. ہم بالکل واقعی یہ ساری چیزیں دیکھ چکے ہیں. لیکن جب آپ نے کہا نا کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ لوگ پارٹی کے اندر یہ کوشش کر رہے ہیں کہ حکومت پر دباؤ کسی طور بڑھایا جا سکے ان اختلافات کے باوجود اور بانی کو باہر لایا جا سکے، تو جب حکومت پر دباؤ کی بات ہو رہی ہے تو صرف پی ٹی آئی حکومت کو دباؤ میں لانے کی کوشش نہیں کر رہی ہے بلکہ پاکستان کے جو کسان ہیں وہ بھی حکومت پر دباؤ ڈال رہے ہیں. کیسا دباؤ ہے اور کیا اس دباؤ کو کوئی فائدہ ہونے جا رہا ہے پاکستان کے کسان کو؟ بریک کے بعد بات کرتے ہیں.
वेलकम बैक जी। प्रोग्राम में अब बात होगी किसानों की, जो गंदम का नर्ख तय न करने पर हुकूमत को वार्निंग दे चुके हैं। कहा ही जा रहा है कि अगर 14 अप्रैल तक, जिसमें कोई ज्यादा दिन रह नहीं गए हैं, हुकूमत ने नर्ख मुकर्रर न किए उनके मन चाहे या जो वो डिमांड कर रहे हैं, मुतालबा कर रहे हैं उसके मुताबिक, तो फिर हुकूमत के खिलाफ एहतजाज किया जाएगा। और इसमें कोई चंद लोग या चंद किसान नहीं होंगे, बल्कि हजारों की तादाद में किसानों को बाहर निकाला जाएगा, जिसमें उनकी फैमिलीज में बच्चे और खवातीन भी शामिल हैं। तो ये हुकूमत की तरफ से अभी इस पर ये मौक़िफ़ आया है, बजाय कि कोई रेट जो है वो तय किया जाता। 2022 में भी अली फुरकान मुझे ऑफर बता रहे थे कि एक रेट दिया गया था। अली से हम ये पूछेंगे, लेकिन उससे पहले मैं ताहिर साहब आपकी तरफ आना चाह रही हूँ। आप मुझे मलिक साहब ये बता दीजिएगा कि हुकूमत क्यों, जब भी कोई किसी से कोई हुकूमत से मुतालबा किया जाता है तो वही कह देती है कि या तो ये किसी गैर मुल्की एजेंडे पर काम कर रहा है या ये किसी पॉलिटिकल पार्टी के लिए काम कर रहा है। अब हुकूमत ये कहती हुई हमें दिखाई देती है कि जी ये जो काश्तकार हैं ये हुकूमत को एक पॉलिटिकल पार्टी के कहने पे ब्लैकमेल कर रहा है। देखिए, मैं समझता हूँ हुकूमत तो जब जो भी हुकूमत आती है उसके अपोजिशन पार्टी के बयानात और होते हैं और हुकूमत के और होते हैं, वो उन्हें जहेज में मिल जाते हैं। मेरा सवाल ये है कि किसानों ने कब ब्लैकमेल किया? ब्लैकमेल तो किया इस मुल्क में शुगर वाले ने, पत्ती वाले ने, तेल वाले ने, और जो बड़े कार्टेल हैं घी वाले ने, और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री ने, और सेलुलर नेटवर्क्स ने, और ऐसे ऐसे लोगों ने जिनका मैं नाम नहीं ले सकता, हाउसिंग सोसाइटी वालों ने। तो कब किस गरीब किसान ने, जिसके जूते फटे हुए हैं, जिसके कपड़े मैले हैं, जो हमें मुतालिया पाकिस्तान में पढ़ाया जाता था कि ज़मीन सोना उगलती है, अब वो गुर्बत उगल रही है। अब ज़रा गौर से सुनिए, एक ही ज़मीन है, एक ही मौसम है, और एक ही है। वाघा बॉर्डर से उस पार आपको जो फी एकड़ है 44,300 रुपीज़ बचत है किसान की, चंद किलोमीटर के फासले पे, और यहाँ पे 36,000 रुपये नुकसान है। इसका सवाल इस्लामाबाद में बैठे हुए डिसीजन मेकर दे सकते हैं। और आप देखें रमज़ान में जो ब्लैकमेल है करने वाले हैं, उनका जरा मैं आपको डाटा बता दूं कि हर रोज 3-4 रुपए चीनी की कीमत बढ़ती रही। 1 रुपया बढ़ने से अरबों खरबों रुपए मिल मालकान जो हैं वो अमीर होते हैं। और टोटल जो है 30 रुपए के करीब 30 रमजान, और फिर वो लोग उम्रे पे भी गए, और रहमतें बरकतें चीनी की भी और रमजान की समेटते रहे दोनों। देख लें जो और अब जब गुजर गया, अब क्रेडिट गवर्नमेंट लेगी कि हमने रेट कम कर दिए। तो ये बात ये है कि इस वक्त जो आप चीनी की कीमत देखें तो 170 रुपए किलो है, और गंदम की कीमत देखें तो वो 70 रुपए किलो है। तो एक मन जो गंदम है उसके एवज लोग जो हैं 1 किलो गोश्त नहीं खरीद सकते। यानी आपने ये जो मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है इसकी बिल्कुल तरदीद कर दी। और मेरे ख्याल में इससे सारे सिर्फ गवर्नमेंट ये डाटा दे दे कि उन्होंने यूक्रेन से किस कीमत पे गंदम पहले एक्सपोर्ट की फिर इंपोर्ट की, इसकी क्या मंतक है कि एक चीज आपके पास सरप्लस है, आपने बाहर भेजी, फिर मुल्क में किल्लत होगी। 300 अरब रुपए और फिर चीनी का भी ये हुआ, और वो इंक्वायरी हशप हो गई क्योंकि लोगों ने दस्ताने पहने हुए थे। ऐसा ही है, ऐसा ही है, आप सही फरमा रहे हैं। अच्छा, ये दस्तानों की बात तो हम कर ही रहे हैं, ये मसला कैसे हल होगा ये तो हम डिस्कस कर ही रहे हैं। चूंकि आजम हुकूमत के मौक़िफ़ की बात हो रही है कि जी ये हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं, तो मुझे बताइए कि आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं जब आप ये कहते हैं कि ये किसान इसलिए उठ खड़े हुए हैं क्योंकि ये किसी एक पार्टी के मौक़िफ़ में हैं, तो मैं कल भाई यहाँ तो फिर अगर ये तो फिर पीटीआई का क्रेडिट बनता है ना, क्योंकि वो तो सही बात पे खड़े हैं। अगर किसान पीटीआई के कहने पे या किसी पार्टी के कहने पे खड़े हैं तो फिर तो हुकूमत को पीटीआई को एक क्रेडिट देना चाहिए कि उन्होंने लोगों को आगाह किया उनके हुकूक से, जिसके लिए आज वो आवाज उठा रहे हैं कि भाई हम इतनी मेहनत करते हैं, आपके कहने पे गंदम उगाइए, हमें इसका जायज रेट तो दें। आसमा साहबा, आपने बिल्कुल ठीक कहा। जब पंजाब हुकूमत ने ये कहा था, मरियम नवाज साहबा ने ये ऐलान किया था, तो अब उनको चाहिए, उन्होंने कहा था कि किसान आए और गंदम उगाए। किसानों ने गंदम उगाई है, किसानों ने दिल खोल के उनकी बात पर लब्बैक कहा। हुकूमत देखिए, हुकूमत माँ बाप का दर्जा रखती है ना, तो जब हुकूमत ने कहा आप करें हम करेंगे, अब जब किसानों ने गंदम उगाई और रिकॉर्ड गंदम हुई है, अब वो कहते हैं जी इसके ऊपर जो है ना वो पॉलिसी नहीं बन रही। देखिए, ज़रूरी पॉलिसियों का फुकदान इस मुल्क को ले डूबेगा। मैं आपको बता रहा हूँ, हमारे यहाँ पानी की कमी है, महंगी खाद और बीज है, ज़रूरी कर्जों का बोझ है, मौसमियाती तब्दीलियां हैं, मंडियों तक हमारी जो अजनास है उनकी रसाई के मामलात हैं। इन सारे मामलात के अंदर आसमान साहबा, एक किसान जो है जब वो गंदम बोता है तो वो इस उम्मीद पर बोता है वो गंदम हम तक पहुंचती है, हम खाते हैं, और वो इस मुल्क को अनाज फराहम करता है ताकि लोगों की जिंदगी बच सकें। और उसका आलम यह है कि वो सड़कों के ऊपर बैठा है, एहतजाज कर रहा है, और उसको उसकी वो कमाई जो उसने जमीन के अंदर
डाली थी इस मुल्क को अनाज पहुंचाने के लिए, वो नहीं उसको मिल रही और वो सड़कों के ऊपर एहतजाज कर रहा है। और आप ये कहते हैं ये एहतजाज इसलिए है कि वो किसी पॉलिटिकल पार्टी का एजेंडा लेके आ रहे हैं। अरे भाई खुदा का खौफ करो, ये मुल्क 70% ज़राअत के ऊपर का चल रहा है। इस मुल्क के अंदर तरबेला डैम के अंदर पानी डेड लेवल पर चला गया है, अब मंगला डैम के अंदर पानी खत्म हो रहा है। इस मुल्क के अंदर जो है वो डैम्स नहीं बन रहे। यूएनओ ने कहा है कि पाकिस्तान 2025 में पानी की शदीद किल्लत वाला मुल्क हो जाएगा। यहाँ पर मैं आपको बताऊं, पंजाब और दीगर शहरों में आपको कंटेनर माफिया नजर आएगा जो कराची में नजर आता है। अगर हमने अपनी और उसकी सरपरस्ती भी बड़े-बड़े उसकी सरपरस्ती भी बड़े-बड़े पॉलिटिक्स जो हैं उनके फिर नाम सामने आते हैं अगर उनको देखा जाए। आजम शुक्रिया, आप मौजूद हैं हमारे साथ। अभी मुझे आगे बढ़ना है। काशिफ रफीक साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। काशिफ साहब, आप जब हम दहशतगर्दी के हवाले से बात करते हैं, अभी मेरे जहन में तब भी ये सवाल था, मिस हो गया मुझसे, कि आप बल्दियाती निज़ाम पर बड़ा सारा जोर देते हैं और हमें भी लगता है कि जो ऐसे दहशतगर्दी के मसाइल या मुख्तलिफ पनाह गज़ीन जो आ जाते हैं और ऐसी कार्रवाइयाँ फिर करते हैं मुख्तलिफ ममालिक के अंदर, वहाँ पे ये कि मोहल्ला कमेटियाँ अगर हों तो बहुत सारे लोगों पर बड़ी अच्छे से नज़र रखी जा सकती है। एक ऐसा ही सिस्टम हमारे पास था ऐसे सारे बहरानों पर काबू पाने के लिए और उसको नाम दिया गया था राशन कार्ड का। आपको नहीं लगता है कि अगर फिर दोबारा से कोई ऐसा सिस्टम मुतारिफ करा दिया जाए, हमें पता हो घर में कितने एक फैमिली के लोग हैं, कितनी हमारी ज़रूरत है, तो पहले ना तो हम चीनी और गंदम बाहर एक्सपोर्ट करें और ना फिर उसको इंपोर्ट कर रहे हो महंगे दामों, ये सिलसिला ही खत्म हो जाए? सर बड़ा अच्छा सवाल। अच्छा, तो उसके बाद फिर क्या हो, जो मिल ऑनर्स हैं जो दिहाड़ियाँ लगाते हैं अरबों खरबों की, वो मिले बेच दे। अगर ये सारा फार्मूला लगा दे, ये फार्मूला लगाना किन्होंने है? पार्लियामेंट ने, पार्लियामेंटेरियंस ने। शुगर मिल का मालिक, फ्लोर मिल का मालिक गरीब आदमी थोड़ी है भाई, उसका कोई ना कोई रिश्तेदार या वो खुद या पार्लियामान में बैठा है या सेनेट में बैठा हुआ है। मैं तो, मुझे आप बताएं कि इमरान खान साहब का दौरे हुकूमत लगा लें और ये 3, 3.5, 4 साल इनका लगा लें, कोई एक केस मुझे बता दें करप्शन का जिसके ऊपर सजा और जजा का फैसला हुआ हो? नहीं हुआ। शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट आई थी आपके, शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट देखे जी, शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट थी सर, शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट, ये क्रेडिट तो देना पड़ेगा ना, तारीख में पहली दफा शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट आई। नहीं, शुगर सर मेरी बात सुने, शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट जो सबसे पहले शुगर की इंक्वायरी कराई इमरान खान साहब ने, और उसके बाद इमरान साहब की हुकूमत घर चली गई। फिर आपने खुद प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने ऐलान किया कि हम गंदम की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को सामने लेके आएंगे, लेकिन चूंकि उस वक्त वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब थे, उस वक्त वजीर आजम अनवारुल्लाह काकड़ साहब थे, उसके बाद क्या हुआ क्या नहीं हुआ, एक ब्यूरोक्रेट को उन्होंने एक सीट से हटा के दूसरे में डाल दिया और कहानी खत्म हो गई। जिस वक्त जिस माशरे में सजा और जजा का फैसला ही ना हो, जिस माशरे में ये रेस हो के 1 नंबर बेचे, 2 नंबर बेचे, 10 नंबर बेचे, जखीरा अंदोजी करें और आप अपना माल डबल करें, ट्रिपल करें, तो मुझे आप बताएं कि वहां पे किसान बेचारा तो मर गया। किसान क्यों मर गया? किसान फसल देता है, स्प्रे खाद उधार पे ले लेता है। उधार देने वाला, देखिए उधार देने वाला क्या करता है, ओरिजिनल रेट से डबल रेट में उसको उधार देता है और फिर जाके खड़ा हो जाता है कि आपने मेरा उधार देना है, ये सारी फसल मेरी, आगे फिर उधार ले ले। जब तक आप इन सारी चीजों को स्ट्रीमलाइन नहीं करेंगे, आप देखिए इस मुल्क का अलमिया कि यहाँ पे पहले हम गंदम में एक्सपोर्ट करते हैं, फिर इंपोर्ट करते हैं, पहले शुगर बाहर, चीनी बाहर जाती है, फिर शक्कर वापस आ जाती है। सो मेरा एक ही मामला है, जी जी सर, बल्दियाती निज़ाम, तमाम मसाइल का हल मौजूद है, भले वो राशन कार्ड हो या कोई भी उसे शेप दे दे, लेकिन ये पार्लियामान में बैठे हुए सियासी जमहूरी पहलवान ये आइन जमहूर की बात करेंगे, ये बल्दियाती निज़ाम को उसके हकीकी मानों में नहीं इम्प्लीमेंट करेंगे और फिर मामला सही नहीं होंगे। जी आजम, बल्दियाती निज़ाम तो इनको लगता है हमारी मौत है, लोग हमारे पास नहीं आएंगे, बल्दियाती नुमाइंदों के पास जाएंगे। काशिफ साहब इसको तो आप भूल जाएं। ठीक हो गया। तो फिर इसका हल क्या है? इसका हल क्या है? मुझे क्लोजिंग के लिए कहा जा रहा है, टाइम मेरे पास कम है। अली फुरकान, आपको लगता है कि चलें हम नहीं तायुन कर पाते जिम्मेदार कौन है कौन नहीं है, लेकिन हम ये तो सोच सकते हैं ना कि भाई अगर यही हालात रहे किसान के, तो फिर यहाँ पर गंदम बोएगा कौन? काटना और उसकी कीमत लगाना तो बड़ी दूर की बात है, तो हालात तो बहुत खराब हो सकते हैं, खुश्क साली भी है अली हमारे मुल्क के अंदर। आप अंदाजा लगाइए आसमा कि जब भारतीय पंजाब में और हरियाणा में यही किसान एहतजाज करते हैं मोदी की हुकूमत के खिलाफ, तो और जब इन्हीं किसानों को मोदी कारपोरेट सेक्टर के रहमो करम पे छोड़ देता है, तो हमारे सियासतदान उन किसानों की बात करते हैं, उनकी हमायत करते हैं, लेकिन अपने किसान जब ये कहते हैं कि हमें आप माफिया पे, आप हमें जखीरा अंदाजों के रहमो करम पे मत छोड़ें, हमारे लिए एक सपोर्ट प्राइस मुकर्रर करें जो कि उनका हक है, तो हम उन्हें ब्लैकमेलर कहते हैं। ये
हमारा एक निज़ाम रहा है हमेशा से। हम हुकूमत हर साल जो अब एक्सपोर्ट प्राइस जो है वो कम से कम कीमत है जो हुकूमत जिसका तयन करती है। अब आपने हवाला दिया कि हमने माजी में अपनी ही गंदम एक्सपोर्ट की और फिर वही दोबारा खरीदी। इस वक्त भी जो अदाद शुमार है वो ये बताते हैं कि हमारी गंदम की जो पैदावार है वो कम है और हमें इस साल में गंदम बाहर से मंगानी होगी। यूक्रेन से आप नहीं मंगवा सकते, रशिया से शायद भी मंगाना आपके लिए मुश्किल हो, तो आपके पास महंगे ऑप्शंस होंगे गंदम मंगाने के, और आप अपने किसान से जो है वो गंदम खरीदना ही नहीं चाह रहे, उनको जो है वो रहमो करम पे छोड़ रहे हैं। यही गंदम आपको जो है वो बाहर से महंगी मंगवानी होगी, चाहे आपको अमेरिका से मंगाने। तो अपने किसान की बात सुने। इस किसान ने आपको कोरोना में सहारा दिया था, इसी ने आपकी मैशत को बचाया था। आम आदमी को जो है वो आपकी मैशत को खड़ा रखने में इसका बहुत अहम किरदार है। तो इसका जो है वो सहारा बने, इसको बड़ी जबरदस्त, बड़ी खूबसूरत बात कीजिए आपने मुल्क के किसानों के लिए। बहुत शुक्रिया अली फुरकान साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे। ताहिर नईम मलिक साहब, आपके वक्त का शुक्रिया। आजम मलिक साहब, काशिफ रफीक साहब, आप दोनों साहिबान का बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, आपने प्रोग्राम देखा, आपका बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट वीक यानी मंडे, सोमवार के रोज आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।